अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स, आज का टॉपिक हमारा है प्योरीफिकेशन ऑफ सॉलिड्स बाय क्रिस्टलाइजेशन, यानी सॉलिड को प्योरीफिकेशन के ज़रिए प्योर स्टेट में हासिल किया जाए। हमें जानते हैं कि सॉलिड्स जो हैं यानी ठोस चीज़ें जो हैं वो टू टाइप्स की होती हैं, प्योर और इम्प्योर, खालिस और ना खालिस। अब इम्प्योर सॉलिड्स भी टू टाइप्स के हैं। वो सॉलिड्स जिनमें इम्प्योरिटीज़ जो हैं वो सॉलेबल हों, वो सॉलेबल इम्प्योरिटी सॉलिड कहलाते हैं, जबकि वो सॉलिड्स जिनमें इम्प्योरिटीज़ जो हैं वो इनसॉलेबल हों, वो इनसॉलेबल इम्प्योर सॉलिड्स कहलाते हैं। अब किसी भी सॉलिड के अंदर इम्प्योरिटीज़ मौजूद हैं, उन इम्प्योरिटीज़ को अलहदा करने के लिए उससे हमें खालिस हालत में, प्योर हालत में सॉलिड को हासिल करने के लिए जो हम मेथड इस्तेमाल करते हैं वो कहलाता है प्योरीफिकेशन। और प्योरीफिकेशन दरअसल ये क्रिस्टलाइजेशन यानी कि अम्ल कलमाओं पर बेस करता है, इसलिए हम अम्ल कलमाओं के ज़रिए प्योरीफिकेशन के अमल को इस्तेमाल करते हैं। तो आपके पास इसकी एक एग्ज़ाम्पल मैं देती हूँ आपको कि सोडियम आपके पास जो है पोटाशियम नाइट्रेट मौजूद है। पोटाशियम नाइट्रेट में कुछ मिकदार में सेंट, रेत और सोडियम क्लोराइड यानी कि आम खुर्दनी नमक को शामिल कर लिया जाए तो अब ये आपके पास वो मिक्सचर है जिसके अंदर इम्प्योरिटीज़ मौजूद हैं। हमें इस इम्प्योरिटीज़ को अलहदा करके हमें खालिस हालत में पोटाशियम नाइट्रेट जो है वो हासिल करना है। इसके लिए अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, पोटाशियम नाइट्रेट और जो इसके साथ इम्प्योरिटीज़ यानी कि सेंट और सॉल्ट सोडियम क्लोराइड मौजूद हैं, इसको हमने बीकर में किसी कंटेनर में डाल के इसके अंदर हमने वाटर ऐड करना है और इसको जो है इसके अंदर डिज़ोल्व कर लेना है। बहुत अच्छी तरह से ट्राई कीजिए कि इसके अंदर जो सॉल्ट था और पोटाशियम नाइट्रेट है वो इसके अंदर डिज़ोल्व हो जाए और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता इसको हीट करना शुरू करें। टेम्परेचर 50 डिग्री सेंटीग्रेड पर पहुंच जाए। जब 50 डिग्री सेंटीग्रेड पर पहुंचेगा तो इसमें जितनी भी सॉलेबल इम्प्योरिटीज़ थी वो सारी की सारी जो हैं वो सॉलेबल हो जाएंगी। अब इसके बाद इसको यहाँ पर हीट करना रोक दें, थोड़ा सा कूल डाउन होने दें और उसके बाद इसको फ़िल्टर करें। फ़िल्टर करने के बाद जो आपको फ़िल्ट्रेट हासिल होगा, उस फ़िल्ट्रेट को यानी जो आपको फ़िल्टर करने के बाद जो आपको लिक्विड हासिल हुआ है जिसे हम फ़िल्ट्रेट कहते हैं, उस फ़िल्ट्रेट को जो है उस को लेकर दोबारा से उसको ठंडा करें और उसके बाद उसमें देखेंगे कि हम नीचे जैसे जैसे इसका टेम्परेचर डाउन होता चला जाएगा, कूल डाउन होता चला जाएगा, उसमें पोटाशियम नाइट्रेट की क्रिस्टल्स नज़र आना शुरू हो जाएंगी। इससे पहले जब हमने फ़िल्ट्रेट किया था तो उसमें इनसॉलेबल जो रेत थी, सैंड था, वो फ़िल्ट्रेशन के अमल में अलहदा हो चुका था। और इस फ़िल्ट्रेट से अब आपने जब उसको ठंडा कर लिया अच्छी तरह से तो इसमें अब आपको क्रिस्टल्स नज़र आना शुरू हो जाएंगे जो कि दरअसल पोटाशियम नाइट्रेट के हैं। इसके बाद इनको फ़िल्टर कर लें, क्रिस्टल्स आपको खालिस हालत में हासिल हो जाएंगे। इन फ़िल्टर करने के बाद इन क्रिस्टल्स को ड्राई करें और उसके बाद इनका मुशाहिदा करें। इसमें आपके पास खालिस हालत में, प्योर हालत में पोटाशियम नाइट्रेट की कलम्स मौजूद हैं, यानी आपने इम्प्योर सॉलिड को क्रिस्टलाइजेशन के ज़रिए प्योरीफिकेशन का अमल किया और खालिस या प्योर क्रिस्टल्स पोटाशियम नाइट्रेट की आपके पास हासिल हो गई। तो यहाँ तक स्टूडेंट्स ये आपके पास था प्योरीफिकेशन का मेथड। स्ट्रेंथ्स ऑफ अ सॉल्यूशन, महलूल का इर्तिकाज़, महलूल की ताकत, कंसंट्रेशन या स्ट्रेंथ, इर्तिकाज़ क्या है। किसी भी महलूल में हमें पता है कि क्या चीज़ महलूल बनता किस चीज़ से, उसके कंपोनेंट्स कौन कौन से होते हैं, मुनहिल और मोहलिल, सॉल्वेंट और सोल्यूट। तो किसी भी महलूल में या सॉल्यूशन में जो सोल्यूट मुनहिल की मिक़दार हल की जाती है, जिसकी मिक़दार हमें मालूम हो या ना मालूम हो, तो वो जो है वो उस महलूल की कंसंट्रेशन, स्ट्रेंथ या इर्तिकाज़ कहलाता है।
اب محلول کی کنسنٹریشن یا ارتکاز کو معلوم جو کیا جاتا ہے وہ اس کے لیے مختلف یونٹس ہیں، مولیلٹی، مولیریٹی، مول فریکشن، پرسنٹیج اور نارملٹی۔ ہم یہاں پر آج مولیریٹی اور مولیلٹی کے حوالے سے بات کریں گے۔ اسٹرینتھ اور کنسنٹریشن آف سولوشن کو میں دوبارہ ریپیٹ کر دیتی ہوں۔ دا اسٹرینتھ اور concentration of a solution means the mass or volume of the solute present in known amount of solvent or solution. Dear students, پہلے ہم ڈسکس کرتے ہیں مولیریٹی۔ مولیریٹی کیپٹل ایم سے شو کیا جاتا ہے اس کو۔ مولیریٹی ہے کیا؟ It is defined as the number of moles of solute dissolved in 1 liter of a solution، یعنی 1 لیٹر محلول میں جو منحل سلیوٹ کی کوانٹٹی ڈیزالو ہوتی ہے اس کو کہا جاتا ہے محلول کی مولیریٹی، کیپٹل ایم سے شو کیا جاتا ہے۔ اسٹوڈنٹس، مولیریٹی کے حوالے سے نومیریکلس اب میں پہلے کروا رہی ہوں آپ کو۔ پہلی میں اگزامپل اس کی دوں گی آپ کو جو بک میں موجود ہے۔ پہلے نومیریکل کیجئے آپ چیپٹر 7 کی اگزامپل نمبر 1۔ اب اگزامپل نمبر 1 کو نکالیں۔ کیلکولیٹ دا مولیریٹی آف اے سولوشن کنٹیننگ 4 گرام آف سوڈیم ہائیڈروکسائڈ ان 500 ملی لیٹر آف سولوشن، یعنی 500 ملی لیٹر محلول میں 4 گرام سوڈیم ہائیڈروکسائڈ جو ہے وہ حل ہے، اس کی مولیریٹی معلوم کیجئے۔ اسٹوڈنٹس، اب اس کو نومیریکل کو ہم کر رہے ہیں۔ اچھا، اب آپ کا کام کیا تھا؟ 6 چیپٹر جو ہم کمپلیٹ کر چکے ہیں اس کے آپ کو صرف نوٹس ملیں گے، اس کا کام نہیں کرنا رجسٹر میں۔ 7 چیپٹر میں اب یہ جو نومیریکل آ رہے ہیں یہ نومیریکل آپ نے فیئر جرنل پر رجسٹر پہ کرنے ہیں۔ اس چیپٹر کی کچھ اور مزید سوالات بھی بتاؤں گی ایز اسائنمنٹ، وہ آپ نے فیئر رجسٹر پہ کرنے اور پھر آ کر وہ کام چیک کروانا ہے۔ باقی کا کام نوٹس سے اتارنا نہیں ہے، صرف نوٹس لینے ہیں۔ چلیں اسٹوڈنٹس، اب ہم نومیریکل کی طرف آتے ہیں۔ جی اسٹوڈنٹس، مولیریٹی کا نومیریکل شروع کرتے ہیں۔ ہمیں 500 ملی لیٹر سولوشن دیا گیا ہے جس میں 4 گرام سوڈیم ہائیڈروکسائڈ یعنی سلیوٹ ڈیزالو ہے، جس کی ہمیں مولیریٹی معلوم کرتی ہیں۔ اگزامپل نمبر 1 چیپٹر 7۔ سب سے پہلے ہم ڈیٹا بنائیں گے۔ ڈیٹا ہوتا کیا ہے؟ کسی بھی آپ کو نومیریکل میں جو میتھمیٹکلی آپ نے سالو کرنا ہے اس کے اندر جو ویلیوز آپ کو دی گئی ہیں اور جو ویلیو آپ کو معلوم کرنی ہے ان سب کو ایک جگہ جو لکھا جاتا ہے اس کو کہا جاتا ہے ڈیٹا۔ اب اس سوال کو آپ دیکھیے، آپ نے مولیریٹی کیلکولیٹ کرنی ہے جبکہ سیلیوٹ جو اس میں ڈیزالو ہے اس کی مقدار آپ کو دی گئی ہے، یعنی کہ ماس آف سیلیوٹ یا ماس آف سوڈیم ہائیڈروکسائڈ۔ جی کتنا دیا گیا ہے ماس آف سوڈیم ہائیڈروکسائڈ؟ 4 گرام۔ نیکسٹ آپ کو دیا گیا ہے پھر سولوشن کی جو ہے آپ کو کوانٹٹی دی گئی ہے، یا اس کو آپ سولوینٹ بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن ہم یہاں پر سولوشن ہی کی بات کریں گے کہ سولوشن جو ہے وہ آپ کو کتنا دیا گیا ہے، والیوم آف اے سولوشن۔ والیوم آف سولوشن آپ کو دیا گیا ہے 500 ملی لیٹر یا مرکب سینٹی میٹر، کیوبک سینٹی میٹر۔ ہم اس کو یہ بھی لکھ سکتے ہیں، اور اس کو اس طرح بھی۔ معلوم آپ کو کرنا ہے مولیریٹی۔ مولیریٹی کو میں آپ کو پہلے ہی کہہ چکی ہوں کیپٹل ایم سے شو کیا جاتا ہے، میں پورا لکھنے کے بجائے صرف اس کے سمبل کو شو کر رہی ہوں، مولیریٹی ایم۔ جو سیلیوٹ آپ نے اس میں استعمال کیا ہے یعنی سوڈیم ہائیڈروکسائڈ، اس سوڈیم ہائیڈروکسائڈ کا آپ کو فارمولا ماس معلوم ہونا چاہیے۔ فارمولا ماس آف سوڈیم ہائیڈروکسائڈ ہم 2nd چیپٹر میں فارمولا ماس معلوم کرنے کا میتھڈ بتا چکے ہیں، اس وقت میں آپ کو وہ میتھڈ ریپیٹ نہیں کروں گی۔ فارمولا ماس سوڈیم ہائیڈروکسائڈ کا 40
ग्राम होता है। ये आपके पास डेटा कंप्लीट हो गया। अब आपने फार्मूला अप्लाई करना है। मोलरिटी मालूम करने का फार्मूला आप लिखेंगे जी, क्वांटिटी ऑफ सोल्यूट मल्टीप्लाई बाय 1000 डिवाइडेड बाय फार्मूला मास मल्टीप्लाई वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन। अब इसमें आप इसकी वैल्यूज़ लगाइए। सोल्यूट आपको दिया गया है 400 ग्राम मल्टीप्लाई 1000। फार्मूला मास आपको पता है कि कितना है 40 ग्राम। वॉल्यूम ऑफ अ सॉल्यूशन आपको दिया गया है 500 मिलीलीटर। फोर और 1000 को मल्टीप्लाई कीजिए, 40 और 500 को मल्टीप्लाई कीजिए। जो आंसर आते हैं उन दोनों को आपस में डिवाइड कीजिए। आपके पास मोलरिटी आ जाएगी 0.2। मोलरिटी को डिस्कस करेंगे, साथ ही उसका न्यूमेरिकल भी देखेंगे। मोलरिटी, पिछली क्लास में हमने मोलरिटी को डिस्कस किया था, उसका न्यूमेरिकल सॉल्व किया था। आज हम मोलरिटी को डिस्कस करेंगे। मोलरिटी, the number of moles of solute dissolved per 1000 gram of solvent is called molarity। मोलरिटी को स्मॉल कैपिटल से शो किया जाता है। मुनहिल के मोलों की तादाद, सोल्यूट के मोल्स की तादाद जो सॉल्वेंट मोहलिल के फ़ी किलोग्राम या 1000 ग्राम में हल हुई हो उसको मोलरिटी कहते हैं। मोलरिटी को स्मॉल एम से जो है वो ज़ाहिर किया जाता है। अब स्टूडेंट्स, इसके हवाले से बुक में जो न्यूमेरिकल्स दिए गए हैं उसमें से मैं आपको उसकी एक एग्जांपल जो है वो सॉल्व करवा रही हूँ। उसकी मदद से आप समझ लें और उसके बाद जो एक्सरसाइज में सवाल दिया गया है वो सवाल आपने करके रजिस्टर पर जिस तरह से मोलरिटी के किए थे वो करके दिखाने हैं। जी, एग्ज़ाम्पल देखिएगा। अब आपको क्या क्या चीज़ दी गई हुई थी। आपको मुनहिल की मिकदार या आपको सोडियम कार्बोनेट की क्वांटिटी दी गई है। इसको आप लिखेंगे मास ऑफ सोल्यूट। मास ऑफ सोल्यूट लिख लें या इसका सोडियम कार्बोनेट जो है वो लिख लें कि मास ऑफ सोडियम कार्बोनेट कितना दिया गया है आपको 5.3 ग्राम। अब आपको जो है उसके बाद आपको सॉल्वेंट की जो है मिकदार दी गई है। सॉल्वेंट की मिकदार आपको या वॉल्यूम लिखेंगे आप वॉल्यूम ऑफ सॉल्वेंट आपको दिया गया है 500 ग्राम। जिस तरह से हमें मोलरिटी मालूम करने के लिए फार्मूला मास की ज़रूरत थी, इसी तरह से जब हम मोलरिटी मालूम करेंगे तो हमारे पास सोल्यूट का फार्मूला मास मालूम होना चाहिए। फार्मूला मास ऑफ सोडियम कार्बोनेट। फार्मूला फिर रिपीट कर रही हूँ कि फार्मूला इसलिए लिखा है ताकि आप फार्मूला मास मालूम आसानी से कर सकें। इसका फार्मूला मास होगा 106 ग्राम। ये तो वो वैल्यूज़ थी जो आपको मालूम थी, न्यूमेरिकल में दी गई थी। अब वो वैल्यू आपको मालूम करनी है जो कि रिक्वायर्ड है, आपको मालूम करनी है, यानी कि मोलरिटी। क्वेश्चन मार्क। अब आपने फार्मूला लिखना है। मोलरिटी का फार्मूला आपके पास मास ऑफ सोल्यूट मल्टीप्लाई वॉल्यूम, सॉरी बच्चों वॉल्यूम नहीं 1000 आएगा। फिर आपके पास
फार्मूला मास मल्टीप्लाई वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन या सॉल्वेंट। मास ऑफ सॉल्यूट आपको कितना दिया गया था? 5.3 ग्राम मल्टीप्लाई 1000। फार्मूला मास आपने मालूम किया था 106 और वॉल्यूम ऑफ सॉल्वेंट जो है आपको दिया गया था 500 ग्राम। ये करने के बाद आपस में आप इन दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए, इन दोनों वैल्यूज़ को मल्टीप्लाई कीजिए और फिर उसके बाद डिवाइड कीजिए। आपके पास आंसर आएगा 0.1 मोल। मोलरिटी मालूम किए, इसलिए इसको आप पढ़ेंगे 0.1 मोल महलूल या सॉल्यूशन। टॉपिक आज हम स्ट्रेंथ ऑफ सॉल्यूशन में मोल फ्रैक्शन पर बात करेंगे। मोल फ्रैक्शन ये भी एक यूनिट है स्ट्रेंथ ऑफ सॉल्यूशन का, कि सॉल्यूशन की जो उसकी कंसंट्रेशन को हम मालूम करते हैं तो उसका एक यूनिट मोल फ्रैक्शन भी है, कि मोल फ्रैक्शन की से भी हम सॉल्यूशन की स्ट्रेंथ को मालूम कर सकते हैं। मोल फ्रैक्शन है क्या? सॉल्यूशन के कंपोनेंट्स सॉल्वेंट और सॉल्यूट, उनके मोल्स को, नंबर ऑफ मोल्स को जो सॉल्यूशन में मौजूद हैं, डिज़ोल्व हैं, उसको जो है वो कहा जाता है उस सॉल्यूशन का मोल फ्रैक्शन। के कंपोनेंट्स यानी कि सॉल्यूट और सॉल्वेंट जो हैं उनके कितने मोल इसके अंदर डिज़ोल्व हैं। मोल फ्रैक्शन ऑफ एनी कंपोनेंट इन अ सॉल्यूशन इज द नंबर ऑफ मोल्स ऑफ द कंपोनेंट डिवाइडेड बाय टोटल नंबर ऑफ मोल्स मेकिंग अप अ सॉल्यूशन। इट इज़ जनरेटेड बाय X। मोल फ्रैक्शन का जो फार्मूला है उसको जो हम मालूम करते हैं वो मालूम करते हैं कि जिस चीज़ की हमें मोल्स नंबर मालूम करने हैं, चाहे वो सॉल्वेंट है या सॉल्यूट है, उसको हम डिवाइड कर देते हैं टोटल नंबर ऑफ मोल्स से सॉल्वेंट और सॉल्यूट के। अब देखिए हम एक इसकी जो है एग्जांपल देखते हैं। इथाइल एक में सॉल्यूशन है जिसके अंदर वाटर और इथाइल अल्कोहल को जो है मिक्स करके उनका एक मिक्सचर बनाया गया है, यानी कि सॉल्यूशन बनाया गया है, और उसमें आपसे पूछा जा रहा है कि उसमें इथाइल अल्कोहल के मोल्स भी मालूम कीजिए और वाटर के मोल्स भी मालूम कीजिए, यानी कि दोनों कंपोनेंट सॉल्यूट और सॉल्वेंट के जो है मोल्स नंबर मालूम हम करेंगे तो वो उसका मोल फ्रैक्शन कहलाएगा। चलें देखते हैं इसको किस तरह से सॉल्व करते हैं। जी स्टूडेंट्स, मोल फ्रैक्शन के न्यूमेरिकल के लिए पहले तो है आप उसका फार्मूला जहन में रख लीजिए कि मोल फ्रैक्शन मालूम करने के लिए जो उसका फार्मूला है वो क्या है। x इजिकल टू, अब x जो है मोल फ्रैक्शन को शो करता है नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सॉल्यूट डिवाइडेड बाय total moles of solute and solvent। जी, अब मैंने आपसे कहा था कि एग्जाम्पल देखिएगा इसकी। मोल फ्रैक्शन की डेफिनेशन में नीचे एक एग्जाम्पल दी गई है कि इथाइल अल्कोहल एक महलूल है जिसके अंदर इथाइल अल्कोहल और वाटर जो है, पानी जो है, वो दो कंपोनेंट्स सॉल्यूट और सॉल्वेंट के तौर पर मौजूद हैं। उसमें आपको जो है मालूम करना है कि इथाइल अल्कोहल और वाटर के मोल्स की तादाद क्या है। हम यहाँ पर दोनों को इथाइल अल्कोहल इसको हम जो है एक सॉल्यूशन कर देते हैं कि ये जो है Na है और वाटर वो कंपोनेंट्स B। अब फार्मूला मालूम करेंगे। पहले हम जो है इथाइल अल्कोहल का जो है मोल्स मालूम करेंगे। मोल्स फॉर इथाइल अल्कोहल के लिए सिंपल सा फार्मूला। अब यहाँ पर जब हमने नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सॉल्यूट लिखा था तो यहाँ पर अब हम जो है इसको नंबर ऑफ मोल्स ऑफ सॉल्यूट की जगह नंबर ऑफ मोल्स और Na लिखें। यहाँ पर टोटल नंबर की बात आएगी
آپ کے کمپوننٹ اے اور کمپوننٹ بی کی، تو یہاں پر ہم جو ہے مولز اے پلس مول بی. اب آپ کیجئے میریکل کو دوبارہ ذہن میں لکھ لیجیے کہ جو سولوشن تھا جس کے اندر جو ہے ایتھائل الکوہول اور واٹر کے مولز موجود ہیں، تو اس کے اندر جو کہ سلیوٹ ہے ایتھائل الکوہول اس کا 1 مول، ایتھائل الکوہول اس کا 1 مول ہوگا، جبکہ سالوینٹ جو کہ ہمارے پاس واٹر ہے بی، اس کے 3 مول ہوں گے. اب آپ نے فارمولے میں قیمتیں لگانی ہیں. نمبر آف مولز جس کو ہم ایتھائل الکوہول کہہ رہے ہیں، ایتھائل الکوہول کا ہمارے پاس 1 مول تھا. نیچے اب آپ آ جائیے، ڈیوائڈ کرنے کے بعد آپ کے پاس Na یعنی کہ سیلیوٹ کا 1 مول پلس Nb یعنی کہ سالوینٹ، اس کے آپ کے پاس 3 مول. اب آپ کے پاس مول فریکشن، دراصل یہ مول فریکشن آپ نے معلوم کی تھی ایتھائل الکوہول سیلیوٹ کی. یہ آپ کے پاس 1 کو 4 سے جب ڈیوائڈ کریں گے تو یہ آنسر آئے گا 0.25. اب معلوم کیجئے مولز فار واٹر، مولز فار واٹر کے لیے پھر دوبارہ ہم وہی فارمولا ریپیٹ کریں گے، مول فریکشن ایکس. اب اس کے لیے جو ہے آپ واٹر لکھ لیجئے یا سالوینٹ لکھ لیجئے. پہلے ہم نے یہاں پر لکھا تھا مولز آف ایتھائل الکوہول، اب آپ یہاں پر لکھیں گے جس کے آپ نے معلوم کرنے ہیں یعنی کہ سالوینٹ کے، واٹر کے. تو اب ہم یہاں پر Nb لکھیں گے. Nb کے لیے آپ کو اس کے بلکہ پہلے فارمولا ہی لکھ لیجیے. اب آپ کے پاس Nb کے یعنی کہ سالوینٹ واٹر کے مالیکیولز تھے 3 مولز، نیچے وہی 1 + 3، آپ کے پاس آئے گا 3 / 4، یعنی آپ کے پاس مول فریکشن آف واٹر کی جو ہے وہ آ جائے گی 0.75. جی اب آپ نے دیکھ لی کہ کسی سولوشن میں اس کے کمپوننٹس یعنی کہ سالوینٹ اور سیلیوٹ کے جو ہے مولز کس طرح معلوم کیے جائیں گے. مولز معلوم کرنے کے بعد جو ان کا آنسر آتا ہے وہ ہمیشہ جب پلس کیا جائے تو وہ 100 ہونا چاہیے. یہ آپ کی کنفرمیشن ہوگی کہ آپ کا سوال جو ہے یا اس کا جو جواب آپ کے پاس آیا ہے آنسر وہ ٹھیک ہے. اب آپ دیکھیے گا مول فریکشن میں آپ کے پاس سیلیوٹ کا جو آنسر تھا 0.25 تھا، جبکہ آپ کے پاس واٹر کی مول فریکشن آئی ہے 0.75. دونوں کو جب پلس کیا جائے گا 0.25 اور 0.75 تو یہ 100 آپ کے پاس آ جائے گا، یا اس کو 0.100 یا اس کو ہم 1 کنسیڈر کریں گے کہ یہ 1 آئے گا. اس کا مطلب ہے آپ کا جو دونوں کمپوننٹس کی مول فریکشن آپ نے معلوم کی ہے وہ ٹھیک آئی ہے. سسپینشن سولوشن پورے چیپٹر میں آپ نے پڑھ لیا کہ سولوشن کیا تھا. سولوشن جو ہے ایک ہوموجینس مکسچر تھا جو کہ سالوینٹ اور سیلیوٹ پر جو ہے وہ مشتمل تھا. سسپینشن بھی دراصل سولوشن ہی کی ایک کائنڈ سمجھ لیں یا اس کی ایک ایگزامپل سمجھ لیں کہ سسپینشن بھی دراصل ایک جو ہے سولوشن ہی ہوتا ہے، وہ بھی ایک مکسچر ہی ہے جو کہ سالوینٹ اور سیلیوٹ پر ہی مشتمل ہوتا ہے. لیکن سولوشن کے اندر سیلیوٹ جو ہے وہ سالوینٹ کے اندر مکمل طور پر ڈیزالو ہو چکا ہوتا ہے، وہ ٹرانسپیرنٹ ہوتا ہے، وہ ہوموجینس بن جاتا ہے، جبکہ سسپینشن میں ہوموجینس نہیں ہوتا. اس میں سیلیوٹ جو ہے وہ مکمل طور پر ڈیزالو نہیں ہوتا. ہمیں جو ہے سولوشن بننے کے بعد سیلیوٹ کے جو پارٹیکلز ہیں وہ نظر نہیں آتے، جبکہ سسپینشن کے اندر سیلیوٹ جو ہے وہ ڈیزالو نہیں ہوتا اور اس کے جو پارٹیکلز ہیں وہ نظر آ رہے ہوتے ہیں، یا اس کو فلٹر کیا جائے تو فلٹر پیپر پر جو ہے وہ نظر آ رہے ہوتے ہیں اس کے اندر سے. تو اس طرح سے سولوشن جو ہے وہ ٹری سولوشن کہلائے گا کہ اس کے اندر جو ہے وہ ہوموجینس مکسچر بن چکا ہوتا ہے جس کے اندر ہمیں سیلیوٹ اور سالوینٹ میں ہم ان کو ڈفرینس نہیں کر سکتے، الگ الگ نہیں کر سکتے، جبکہ سسپینشن کے اندر ہم سیلیوٹ اور سالوینٹ کو جو ہے الگ الگ ڈفرینشیٹ کر سکتے ہیں، کیونکہ اس کے اندر سیلیوٹ جو ہے منحل جو ہے وہ مکمل طور پر ڈیزالو نہیں ہوتا. جی اب
یقیناً سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ سسپینشن ہوتا کیا ہے. سسپینشن از ڈیفائنڈ ایز اے heterogeneous mixture consist of visible particles each of which contain many thousand or even millions of molecules surrounded by molecules of liquid. یعنی سولوشن جو ہے وہ ہوموجینس مکسچر ہوتا ہے لیکن سسپینشن ہیٹروجینس ہوتا ہے. اس کے اندر سولیوٹ کے جو پارٹیکلز ہیں وہ نظر آتے ہیں جبکہ سولوشن کے اندر سولیوٹ کے پارٹیکلز نظر نہیں آتے. تو اسٹوڈنٹس یہاں پر اب آپ کو اچھی طرح سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ سسپینشن کیا ہے, سولوشن کیا ہے. سسپینشن کے ایگزامپلز ہم ڈیلی لائف میں دیکھ رہے ہوتے ہیں. اسموک, دھواں, اگر آپ اس کو غور سے دیکھیں تو اس کے اندر جو ہے وہ مختلف گیسز کا مکسچر تو ہے لیکن اس میں آپ کو کاربن پارٹیکلز باقاعدہ بلیک ذرات جو ہے وہ نظر آ رہے ہوتے ہیں. اسی طرح مڈ, کیچڑ, اس کے اندر بھی جو ہے آپ کو سالڈس جو سینٹ ہے اس کے پارٹیکلز نظر آ رہے ہوتے ہیں. فوم, جھاگ, اس کے اندر بھی آپ کو گیس پارٹیکلز اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے اس میں ڈٹرجنٹ کے جو ہے پارٹیکلز نظر آتے ہیں. اسی طرح ہم کوئی سیرپ بناتے ہیں یا کسی دو سولوشن کی ایک کائنڈ ہے ایملجن کے, ہم کوئی سیرپ بنا رہے ہیں جس کے اندر ہم سالوینٹ کو سلیوٹ کے اندر ڈیزالو کر رہے ہیں. کسی میڈیسن کا پاؤڈر جو ہے واٹر کے اندر ہم جب ڈیزالو کرتے ہیں تو وہ جو ہے شیک کرنے کے بعد بھی اس کے پارٹیکلز جو ہیں وہ آر پار ہم اس کو دیکھ نہیں سکتے, اس کے اندر ٹرانسپیرنٹ نہیں ہوتا وہ, تو اس کو جو ہے وہ ایملجن کہا جاتا ہے. تو وہ بھی سسپینشن کی ایک کائنڈ ہے. تو یہ ڈیلی ایگزامپلس تھیں سسپینشن کی. اسٹوڈنٹس یہاں پر میں ایک آپ کے سلیبس میں شامل نہیں ہے لیکن ایک اور چیز کا میں یہاں پر اضافہ کروں گی سسپینشن کے ساتھ. کولائڈ, سسپینشن سے ہی ملتا جلتا ایک سولوشن ہوتا ہے جس کو ہم کولائڈس کہتے ہیں. لزوج یا لسونتی محلول جسے کہا جاتا ہے, کولائڈل سولوشن کہتے ہیں ہم اس کو. اب یہ کولائڈل یا کولائڈل سولوشن یا لسونتی محلول ہے کیا چیز؟ یہ سولوشن بھی دراصل سسپینشن کی ٹائپ کا ہی ہے. سسپینشن میں سلیوٹ پارٹیکلز بہت چھوٹے ہوتے ہیں لیکن کولائڈل سولوشن میں سلیوٹ کے پارٹیکلز ذرا بڑے ہوتے ہیں. وہ بہت بڑے پارٹیکلز ہوتے ہیں, وہ آرام سے آپ نیکڈ آئی سے بہت بآسانی اس کو دیکھ سکتے ہیں. تو دونوں میں تھوڑا سا ہی فرق ہے. سسپینشن ایک الگ چیز ہے, کولائڈل سولوشن ایک الگ ہے. کولائڈل سولوشن میں سلیوٹ کے پارٹیکلز سالوینٹ میں ڈیزالو نہیں ہوتے اور کافی بڑے ذرات یا پارٹیکلز اس کے جو ہے وہ نظر آ رہے ہوتے ہیں. ان کا سائز 1000 نینو میٹر سے بھی بڑا ہوتا ہے. اسٹوڈنٹس یہاں پر ہمارا چیپٹر 7 کمپلیٹ ہوتا ہے. اس چیپٹر 7 کا اللہ حافظ.